जरा दोनों हाथों को उठा के कह दे या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। अब मैं यहाँ ये शेर पढ़ता हूँ। पहला शेर मैं अपने पूरी लाइफ अपनी बात कर रहा हूँ, अपनी पूरी लाइफ में इससे अच्छा कलाम मैंने नहीं पढ़ा है। और ये बात बहे कर्म के तो जर्रे वजू करे, चश्मे बहे कर्म के तो जर्रे वजू करे, तारे भी आसमान से आके वजू करे, चश्मे बहे कर्म के तो जर्रे वजू करे, तारे भी आसमान से आके वजू करे। मैंने पहले कहा था ये शेर आपके सामने में नहीं आएगा, लेकिन अब दूसरा शेर आप आसमातों की दहीज तक पहुंचा रहा हूं। आपने बानहा उल्मा से समाप्त किया है कि हम सब अल्लाह या रसूल अल्लाह बस उसी आंसू में मुस्तफा को अपने निगाहों के सामने रखे कि हमारे और आपके लिए अपनी उम्मत के लिए आमिना के लाल ने कितना आंसू बहाया है। शायद ऐसा है चश्मे बहे कर्म के तो जर्रे वजू करें, तारे भी आसमान से आके वजू करें, हम आसियों की फिक्र में यूं रोए मुस्तफा, हम आसियों की फिक्र में सारी रात मुसल्ले वजू करे, अश्कों से सारी रात मुसल्ले वजू करे। अब देखता हूँ नूरैन वाली चिश्ती के कहने के एतबार से आप कितने खड़े उतरते हैं। अब आप हुसैन की बारगाह में शेर पढ़ता हूँ। शायर कहता है अल्लाह रे जिनका कर्जा है कौसर के हौस पर, अगर आका हुसैन से मोहब्बत होगी तो कसम खुदा की पूरा मजमा खड़ा होकर उसे बाल कर देगा। बहुत बार शेर पढ़ रहा हूँ चश्मे बहे कर्म के तो जर्रे वजू करें, तारे भी आसमान से आके वजू करें, हम आसियों की फिक्र में यूं रोए मुस्तफा, अश्कों से सारी रात मुसल्ले वजू करें, और हम आसियों की फिक्र में यूं रोए मुस्तफा, अश्कों से सारी रात मुसल्ले वजू करें, और अल्लाह रे जिनका कब्जा है कौसर के हौस पर, अल्लाह रे जिनका कब्जा है कौसर के हौस पर, हमें करबल में खून से उनके नमाज़े वजू करें, यूं रोए मुस्तफा, अश्कों से सारी रात मुसल्ले वजू करें, अल्लाह रे जिनका कब्जा है कौसर के हौस पर, अल्लाह रे जिनका कब्जा है कौसर के हौस पर, करबल में खून से उनके नवासे वजू करें, करबल में खून से उनके नवासे वजू करें, और दुनिया में सजदा करने को करते हैं सब वजू, दुनिया में सजदा करने को करते हैं हमें शब्बीर के लहू से तो सजदे वजू करें, शब्बीर के लहू से तो सजदे वजू करें। आइए हम और आप अकीदत और मोहब्बत के साथ मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा रूही था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस बारगाह में अपनी गुलामी का सुरूर पेश करते हुए दुरूद पाक का तौबा पेश करे और बाबा से भरन पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला आपके मजहब में आपके अकीदे में ये हो कि हमारे दुरूद को हमारे आका समाप्त करते हुए तो पूरा ईमानदारी के साथ आगे से पीछे तक दाएं से बाएं तक
نہیں کر دی. نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں جھوم کر درود پاک پڑھے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد مادر الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. معزز سامعین کرام, یہ محفل باتیں مصطفیٰ عمرہ کے بنسبت بھی ہے اور مسجد کے اعتبار سے بھی ہے, لہذا مجھے حکم یہ ہے اور میری تاریخ اسی بنیاد پر لی گئی ہے کہ مسجد کا چھت پڑھنا ہے اس کے لیے آپ کو گفتگو کرنی ہے اور اس کے عوض میں آپ کو چندہ کرنا ہے. آج ہم اور آپ بہت سارے روپئے کماتے ہیں, کمانے کے بعد دنیاوی چیزوں میں خرچ کر دیتے ہیں جس کا حساب کا میدان محشر میں دینا ہوگا. جب تک ہم اور آپ ایک ایک پائی کا حساب نہیں دے دیں گے تب تک ہم اور آپ جنت میں نہیں جا سکتے, جب تک ہم ایک ایک پیسے کا حساب نہ دے دیں. لہذا جو پیسہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے خرچ کریں گے اس کا بدلہ, اس کا سیدھا اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں بھی عطا فرمائے گا وہاں بھی عطا فرمائے گا. آؤ اس تاریخ آپ کے سامنے رکھو, اگر سچے حسینی ہو تو انشاءاللہ الذی آپ طرف جائیں گے, آپ کے آنکھوں سے آنسو نکل پڑیں گے. آؤ میں بتاؤں, آج گاؤں میں مسجد آپ کے بن رہی ہے, آپ کے علاقے میں مسجد بن رہی ہے, بہت سارے لوگ چندے مانگتے ہیں اور بھائی صاحب ہمیشہ چندے کا مطالبہ کرتے ہیں, بڑی جدوجہد بڑی محنت و کاوش سے وہ چندہ کر رہے ہیں, لیکن میں آپ سے آج کچھ مانگنے آیا ہوں. میں کہتا ہوں آپ کے دروازے پر کوئی مانگنے والا خدا کے نام پر مانگتا ہے تو آپ کیا نہ عطا کرتے ہیں؟ اگر سچے حسینی ہو تو آؤ کیا آپ کی سماعتوں کی تحریر تک پہنچاتا ہو کہ آنا حسین نے اسلام کے لیے, اسلام کے بقا کے لیے, اسلام کے تحفظ کے لیے, کعبے کی عظمت کے لیے, قرآن کی نصاب کے لیے اپنے سر کو دے دیا ہے, لیکن عظمت کعبہ کو بچا لیا ہے, عظمت اسلام کو بچا لیا ہے اور عظمت اسلام کو بچا لیا ہے. کبھی کبھی اہل والے نے کہا ہے کلمہ قرآن مذہب کعبہ بچا لیا, کلمہ قرآن مذہب کعبہ بچا لیا, حسین نے کیا کیا بچا لیا, حسین نے کیا کیا بچا لیا. اور